पाकिस्तान के सूबा पंजाब में सिख मजहब के मुकद्दस मकाम गुरुद्वारा करतारपुर साहब के अहाते में एक पाकिस्तानी फैशन ब्रांड के फोटोशूट पर सिख बरादरी से ताल्लुक रखने वाले अफराद एतराज़ कर रहे हैं। सिखों को एतराज़ है कि मॉडल ने करतारपुर साहब में नंगे सर मॉडलिंग की और उनके मजहबी जज्बात को मजरूह किया। ताहम फैशन ब्रांड मिन्नत क्लॉथिंग ने तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर करने पर माजरत कर ली है। कंपनी का कहना है कि तस्वीर उन्हें एक ब्लॉगर की जानिब से मुहैया की गई थीं, जिनमें मॉडल ने उनके मलबूसात पहने हुए हैं। इंडिया में मुकीम सिख रविंदर सिंह रोबन ने एक ट्वीट में कहा कि ख़वातीन के लिबास के लिए गुरुद्वारा करतारपुर साहब के अहाते में लाहौर की एक खातून ने मॉडलिंग करके सिखों के मजहबी जज्बात को मजरूह किया है। उन्होंने शिकायत करते हुए कहा कि इसके बाद ये तस्वीर सोशल मीडिया पर भी शेयर की गईं। ये फ़ोटोशूट पाकिस्तानी फैशन ब्रांड मिन्नत क्लॉथिंग की तरफ से कराया गया है और इसका मकसद लोगों को ये बताना था कि फैशन ब्रांड ने अपने कपड़ों की कीमतें 50% तक कम कर दी हैं। तस्वीर में देखा जा सकता है कि गुलाबी रंग के कपड़ों में मलबूस मॉडल गुरुद्वारा की मरकजी इमारत के सामने बैठी हैं। सोशल मीडिया पर सार्फिन पाकिस्तानी हुकूमत और वज़ीर आज़म इमरान खान से इस नाकाबिले कबूल रवैये को रोकने की दरख्वास्त कर रहे हैं। इंडिया के दारुल हुकूमत दिल्ली में मुकीम सिख रहनुमा मनजिंदर सिंह सरसा ने एक ट्वीट में लिखा कि ऐसा रवैया और हरकत गुरु नानक देव जी के मुकद्दस मकाम पर बिल्कुल नाकाबिले कबूल है। उनका मजीद कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान और पाकिस्तानी हुकूमत को पाकिस्तानी लोगों को करतारपुर साहब को पिकनिक की जगह की तरह ट्रीट करने से रोकने के लिए कार्रवाई करनी चाहिए। पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलाआत फवाद चौधरी ने इन तस्वीर पर तबसरा करते हुए कहा कि डिज़ाइनर और मॉडल को सिख बिरादरी से माजरत करनी चाहिए। उनका कहना था कि करतारपुर साहब मुकद्दस मकाम है, कोई फिल्म का सेट नहीं। फैशन ब्रांड मिन्नत क्लॉथिंग ने माजरत करते हुए तस्वीर सोशल मीडिया अकाउंट से हटा ली हैं। एक इंस्टाग्राम पोस्ट में कंपनी ने वजाहत की है कि जो तस्वीर हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर लगाई गई हैं वो किसी शूट का हिस्सा नहीं। कंपनी का मजीद कहना था कि ये तस्वीर हमें एक थर्ड पार्टी ब्लॉगर की जानिब से मुहैया की गई थीं, जिनमें वो हमारे मलबूसात पहने हुए थीं। ताहम फैशन ब्रांड का कहना है कि वो अपनी गलती तस्लीम करते हैं कि उन्हें ये मवाद पोस्ट नहीं करना चाहिए था और हम माजरत चाहते हैं हर उस शख्स से जिसकी दिल आज़ारी हुई है। तमाम मजहबी मकामात हमारे लिए मुकद्दस हैं। ख्याल रहे कि करतारपुर पाकिस्तान के ज़िला नारोवाल में पाकिस्तान और इंडिया की सरहद से 4 किलोमीटर दूर वाक़ है। सिखों के लिए ये इलाका इसलिए मुकद्दस है कि यहाँ पर उनके मजहबी पेशवा बाबा गुरु नानक ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी 18 साल गुजारे थे और यहीं उनकी आखिरी रसूमात अदा की गई थी। तकसीम हिंद के बाद ये इलाका पाकिस्तान के हिस्से में आया, जबकि सरहद के उस पार गुरुद्वारा डेरा बाबा नानक मौजूद है। उस्ताद नुसरत फतेह अली खान की इकलौती औलाद उनकी बेटी निदा नुसरत हैं, जो अब कनाडा में मुकीम हैं। निदा नुसरत ने अपने वालिद की यादों के बारे में बात करते हुए बताया कि मैं उस वक्त 13-14 बरस की थी जब उनका इंतकाल हुआ। मेरा उनके साथ ज्यादा वक्त तो नहीं गुजरा, लेकिन बचपन में होश संभालने के बाद 6-7 बरस के अरसे की यादें ऐसी हैं जो मेरी जिंदगी का हासिल है। नामवर सहाफ़ी अमाद खालिक BBC के लिए अपनी एक रिपोर्ट में लिखते हैं, उनका कहना था कि वो एक लेजेंडरी फनकार की बेटी कहलाने में बहुत फख्र महसूस करती हैं। उनके जैसा फनकार और वालिद शायद ही कोई होगा। ये मेरी खुश नसीबी है कि आलमी उफक पर चमकने वाले फनकार की बेटी होने का एजाज मुझे मिला। वो कहती हैं कि अक्सर बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि मैं इतने अरसे बाद क्यों मंज़िर आम पर आई हूँ। लोगों को मेरे बारे में इल्म ही नहीं है, तो मैं कहती हूँ कि मेरे वालिद एक आम
عام انسان نہیں تھے۔ میں آج بھی 16 اگست کے دکھ میں جی رہی ہوں۔ میں آج تک اس سے باہر نہیں نکل پائی۔ استاد نصرت فتح علی خان کے ساتھ بتائے وقت کی یادوں کا تذکرہ کرتے ہوئے وہ کہتی ہیں کہ ان کو اپنے کام سے عشق تھا، ان کے پاس زیادہ وقت نہیں ہوتا تھا، لیکن جب بھی وہ گھر پر کوئی طرز بنا رہے ہوتے یا ریاض کرتے تو میں ان کے کمرے کے پردے کے پیچھے سے انہیں چھپ چھپ کر سنتی اور دیکھتی۔ ندا نصرت کہتی ہیں کہ ہمارے گھر میں ایک ایسا حصہ تھا جہاں بچوں اور خواتین کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ انہیں اس بات کا علم ہوتا تھا کہ میں پردے کے پیچھے چھپی ہوئی ہوں، وہ مجھے دیکھتے تو میں وہاں سے بھاگ جاتی۔ ندا نصرت بطور والد ان کی محبت کا ذکر کرتے ہوئے یاد کرتی ہیں کہ مجھے بچپن میں قلم اور کلر پینسلز کا بہت شوق تھا، تو وہ دنیا میں جہاں بھی جاتے وہاں سے میرے لیے بہت سے مہنگے اور مختلف پین اور کلر پینسلز لاتے، ڈھیروں کلرنگ باکس لاتے۔ ان کے سامان میں سے آدھا سامان میری چیزوں کا ہوتا۔ وہ ایک یاد کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ کام کی مصروفیت کے باعث وہ فیملی کو زیادہ وقت نہ دے پاتے اور اس کا انہیں بہت شدت سے احساس تھا۔ ایک دفعہ بیرون ملک سے شو کے بعد واپس آئے تو آتے ہی مجھے اپنی گود میں لیتے ہوئے کہا، اب میں اپنی بیٹی کے ساتھ وقت گزاروں گا۔ میں نے ان سے پوچھا، بابا اب آپ کتنے دنوں کے لیے میرے ساتھ رہیں گے؟ تو انہوں نے اس بات پر زارو قطار رونا شروع کر دیا۔ ندا نصرت کے مطابق وہ بہت حساس طبیعت کے مالک تھے۔ ندا نصرت کا کہنا تھا کہ جب ہم دونوں باپ بیٹی ایک ساتھ ہوتے تو وہ بھول جاتے کہ ارد گرد کی دنیا میں کیا ہے، وہ تمام توجہ مجھے دیتے۔ شاید انہیں دنیا سے جلدی چلے جانے کا علم تھا، وہ ہر کام جلدی کرنا چاہتے تھے۔ جب والدہ پوچھتی کہ آپ کو خدا نے اتنی شہرت دی ہے، آپ کو جلدی کیوں ہے، تو بابا کہتے کہ ابھی تم لوگوں کو نہیں سمجھا سکتا۔ ندا نصرت کا کہنا ہے کہ جب بھی کبھی ان کے ساتھ بیرون ملک کسی شو پر جانے کا مجھے موقع ملتا تو وہ مجھے سٹیج کے بالکل سامنے بٹھاتے اور شو کے دوران مجھے دیکھ دیکھ کر ان کی آنکھوں میں چمک آتی۔ بریک کے دوران بھی مجھے سٹیج پر بلا کر پوچھتے رہتے۔ بچپن کے ایک واقعے کے متعلق ندا نصرت نے میری عمر اس وقت قریباً 6 برس تھی اور لندن میں ایک شو کے لیے میں ان کے ساتھ تھی۔ گھر سے جلدی نکلنے کے باعث میں اپنی چوسنی بھول گئی اور جب شو کے لیے ہال میں پہنچے تو میں نے رونا شروع کر دیا، جس پر بابا سخت پریشان ہو گئے۔ وہ مجھے پریشان نہیں دیکھ سکتے تھے۔ دوسری طرف شو آرگنائزرز انہیں شو شروع کرنے کا کہہ رہے تھے کہ تاخیر ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا جب تک میری بیٹی چپ نہیں ہوگی میں شو شروع نہیں کر سکتا، لہٰذا ایک بندے کو واپس گھر بھیج کر میری چوسنی منگوائی گئی اور جب میں چپ ہوئی تو انہوں نے تاخیر سے شو شروع کیا۔ دوران شو بھی وہ بریک میں میرے پاس آ کر مجھے پیار کرتے رہے۔ وہ کہتی ہیں کہ جب بھی ان کی کوئی ایلبم ریلیز ہو کر آتی تو اس کی پہلی کاپی وہ مجھے دیتے اور اگلے دن مارکیٹ میں ریلیز کرتے۔ میں ان کی تمام ایلبمز کو اپنے سرانے تلے رکھ کر سوتی تھی۔ ندا کا اس سوال پر کہ کیا کبھی نصرت نے انہیں گانے کے لیے کہا تو ان کا کہنا تھا کہ ہمارے گھرانے کی روایت ہے کہ خواتین نہیں گاتی، لیکن کبھی جب وہ گھر پر ہوتے اور ریاض کے دوران مجھے بلا لیتے اور کہتے میرے ساتھ ساتھ گاؤ تو میں ان کے ساتھ کچھ گنگنا لیتی تھی۔ وہ بتاتی ہیں کہ میں نے پیشہ ورانہ طور پر کبھی نہیں گایا، لیکن آج بھی گھریلو تقاریب میں کچھ گنگنا لیتی ہوں۔ نصرت کی بیٹی کا کہنا تھا کہ بچپن میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر خوف زدہ ہو جاتی اور اگر وہ پاس ہوتے تو ان کے پیچھے چھپ جاتی۔ وہ ہمیشہ مجھے کہتے تم میری بیٹی نہیں بیٹا ہو، کبھی کسی چیز سے گھبرانا نہیں اور ہمیشہ ہر چیز کا بہادری سے سامنا کرنا۔ مجھے اور میری والدہ کو یہ دکھ رہا اور ہمیشہ رہے گا کہ کاش ہم بھی لندن میں ان کے آخری دورے پر ان کے ساتھ چلے جاتے۔ بشکریہ BBC۔